बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने बड़ी ही खौफनाक तबाही से बाल बाल बचा लिया। नाज़रीन, काबुल से पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज ने पाकिस्तान को बचाने के लिए एक बड़ी कार्रवाई अंजाम दी है, लेकिन कराची के अंदर क्या कुछ हुआ आप अंदाजा नहीं लगा सकते। ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं, और वो ये है कि पाकिस्तान के हमसाया मुल्क ईरान के अंदर बहुत बड़ी बड़ी गिरफ्तारियां हुई हैं। उस गिरफ्तारी के बाद जो है वो बड़े होशरुबा इंकशाफात सामने आए हैं कि रजीम चेंज करने के लिए अभी हालिया दिनों के दौरान क्या गेम खेली गई थी। ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, और जो कुछ सोशल मीडिया पे चल रहा है और जो कुछ हकायक हैं ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त अफगानिस्तान पूरी दुनिया के अंदर ट्रेंड दहशत गर्दों को जो है वो भेजने का, और उसके बाद जहां जहां पे अफगानी मौजूद हैं उन्हें दहशत गर्दी के लिए भर्ती करने का ठेका इस वक्त मुल्ला हैबतुल्लाह अखवंदज़ादा जो है उसने उठा रखा है, जो कि इस वक्त अफगानिस्तान की तालिबान रजीम को लीड कर रहा है। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में जो इजाफा हो रहा है, लेकिन अब नाज़रीन मैंने आपको मुतअद्दिद मरतबा बताया कि अफगानिस्तान के अंदर जो ह्यूमन इंटेलिजेंस है उसके सोर्स पाकिस्तान के बहुत ज्यादा मजबूत हैं, और पाकिस्तान जो है उसको वहां से जो इतलात मिलती रहती हैं, तो बहुत सारे जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होते हैं वो वहां पे मौजूद गुमनाम हीरोज की जानिब से इतलात दी जाती हैं और पाकिस्तान के अंदर ये कार्रवाइयां होती हैं। आज नाज़रीन, एक बहुत बड़ा मंसूबा, यूं समझ लीजिए कि एक बड़ा खौफनाक मंसूबा जो है वो पकड़ा गया है। कराची का इलाका नाज़रीन, रईस गोट जो है वहां पर एक मिनी ट्रक जो है उसके खिलाफ कार्रवाई की गई। ये बेसिकली इत्तलात जो है वो काबुल से मिली थी, और इन खुफिया इत्तलात की बेस पे ये नाज़रीन ये नहीं कि वहां पे अफगानियों की जानिब से ये इत्तलात दी गई थी, वहां पे पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस सोर्स है उन्होंने ये बताया था कि कराची के अंदर कुछ अहम तरीन होटल्स हैं जो कि क्राउडेड होते हैं, बहुत ज्यादा लोग वहां पे मौजूद होते हैं, और मुख्तलिफ मुकामात को खौफनाक धमाकों का शिकार करने की प्लानिंग की गई थी। नाज़रीन, इब्तदाई तौर पे तकरीबन 60 ड्रम जो हैं वो धमाका खेज मवाद से भरे हुए पकड़े गए, जिनके अंदर तकरीबन 2000 किलोग्राम धमाका खेज मवाद जो है मौजूद था। इसके अलावा नाज़रीन 6 जो घरेलू सिलेंडर हैं वो भी धमाका खेज मवाद से भरे हुए थे, और 40 किलो का ये नाज़रीन एक सिलेंडर होता है, तो आप अंदाजा लगाएं कि इसके अंदर कितना बड़ी मिकदार के अंदर धमाका खेज मवाद होगा। इसी तरह से नाज़रीन कंपाउंड के अंदर भी बड़ी तादाद में धमाका खेज मवाद जो है मौजूद था। ये नाज़रीन होम मेड धमाका खेज चीजें जो हैं वो बनाई गई थी, बॉम्ब्स थे, यूं समझ लीजिए दूसरे लफ्जों में कि ये ऐसी खौफनाक तबाही फैलाते। अल्लाह ताला की जात ने बाल बाल पाकिस्तान को बचा लिया और रोशनियों के शहर को एक बार फिर खौफनाक तबाही का शिकार करने की घनौनी साजिश जो है वो पकड़ी गई है। नाज़रीन, ये तो वो चीज़ें हैं कि आप बहुत सारे हमले हमारे वतन के बेटे अपने सीने पे सह रहे होते हैं, आपको नहीं पता कि सरहद से कितनी जो है वो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के जवानों की जो जस्दे खाकी हैं वो ताबूतों में बंद होके आते हैं, क्योंकि दुश्मन जो है वो हमारे हमवतनों के ऊपर हमला करने के लिए जब आगे बढ़ता है तो ये जवान अपने सीने पेश करते हैं और उनके मंसूबों को नाकाम बनाते हैं। अभी नाज़रीन लकी मरवत के अंदर दहशतगर्दों ने एक हमला किया था जिसमें 3 जो पुलिस के एहलकार हैं वो शहीद हुए हैं। नाज़रीन, सिक्योरिटी फोर्सेस की मजमूई तौर पे जो आप यूँ समझ लीजिए कि बड़ी तादाद अभी तक जाम शहादत नोश कर चुकी है, और अभी रिसेंटली पाकिस्तान ने दहशतगर्दों का मुकाबला करने के लिए बड़ी जदीद किस्म की अब गाड़ियां मुतारफ करवाई हैं, वो उन एरियाज के अंदर इस्तेमाल की जाएंगी, और जो उनकी नीचे बेस होती है नाज़रीन वो धमाके की शिद्दत को कम कर देती है, और जो जैसे कि IED ब्लास्ट होते हैं, और मुतअद्दिद मरतबा बड़ी तादाद में जो फौजी जवान है वो शहीद हुए हैं। तो अब जो है वो इस किस्म की गाड़ियां जो हैं वो पाकिस्तान ने उस एरिया के अंदर इस्तेमाल करने के हवाले से वो मंगवाई हैं, और
اس میں یہ ہوتا ہے کہ آئی ای ڈی بلاسٹ جب ہوتا ہے تو دھماکہ خیز جو دھماکے کی شدت ہے اس کو اس قسم کا میٹیریل استعمال اس کی بیس میں کیا جاتا ہے کہ وہ کم ہو جاتا ہے. تو یہ اس وقت ناظرین چیزیں ہو رہی ہیں. دوسری جانب ناظرین افغانستان کے اندر حالات کافی زیادہ خراب ہو رہے ہیں. جو صوبہ ان کا بدخشاں ہے اور صوبہ تخار ہے، اور ان دونوں صوبوں کے اندر عوام اور افغان طالبان جو ہیں یہ آمنے سامنے آ چکے ہیں. وہاں پہ ناظرین جو سونے کی غیر قانونی کانکنی ہے اس کے اوپر افغان طالبان نے ان ایریاز کے اندر کارروائی کی تو مقامی جو قبائل ہیں انہوں نے فائر کھول دیا طالبان کے اوپر، اور طالبان نے بھی ان کے اوپر فائرنگ کی. متعدد لوگوں کے زخمی ہونے کی اطلاعات بھی آ رہی ہیں، اور لوگوں نے طالبان حکومت کے خلاف مظاہرے بھی کیے اور اس کے بعد افغان طالبان کو وہاں سے بھاگنے پر مجبور کر دیا. تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین افغانستان کے اندر چل رہی ہیں. دوسری جانب جو افغانستان ہے ناظرین، یہ دشمن کا اعلی کار بن کے پاکستان کے خلاف جس قسم کی کارروائیاں حالیہ دنوں میں کرتا رہا ہے اور کر رہا ہے، یہ ثابت کرتا ہے کہ یہ جو افغانستان ہے یہ کبھی بھی امن کا گہوارہ نہیں بن سکتا، کیونکہ آپ جب کسی کے گھر میں آگ لگائیں گے تو آپ کے گھر میں چراغ روشن بالکل نہیں ہوں گے، وہاں پر بھی یہ آگ تو پہنچے گی. اس وقت خانہ جنگی کا ماحول بنا ہوا ہے، وہاں پہ بڑی تعداد میں وہاں پہ اٹیکس ہوتے ہیں روزانہ کی بنیاد پہ. بہت ساری چیزیں انٹرنیٹ کی بندش کی وجہ سے وہ نہیں پہنچ پاتی ہیں، لیکن بعض اوقات جو ہے وہ 2-2 دن بعد خبر آ رہی ہوتی ہے کہ فلاں ڈیٹ کو وہاں پہ یہ کارروائی انجام دی گئی تھی. اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، وہ ہے پاکستان کے ہمسایہ ملک ایران کے حوالے سے. ناظرین ایران میں کچھ دن پہلے سے جو خبریں چل رہی تھیں کہ وہاں پہ بہت بڑے لیول پہ مظاہرے ہوئے ہیں، ہاں مظاہرے ضرور ہوئے ہیں، لیکن جنرل قاسم سلیمانی کی جو برسی ہے اس کے موقع پہ تقریباً 1 ملین لوگ جو ہیں وہ نکلے مختلف صوبوں سے، اور انہوں نے یہ ضرور ریلی کے اندر انہوں نے شرکت کی تھی. لیکن دوسری جانب جو بڑے پیمانے پہ باتیں کی جا رہی تھیں کہ وہاں پہ جو لوگ ہیں وہ باہر نکل آئے اور وہاں پہ جو بڑے معاملات خراب ہوئے ہیں. تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہاں پہ چیزوں کو کنٹرول کرنے میں ایران کی جو گورنمنٹ ہے ان کی انٹیلیجنس جو ہے انہوں نے ابھی بڑی کارروائیاں انجام دی ہیں. ناظرین اصفہان صوبہ جو ہے وہاں پہ 2 نوجوان لڑکیوں کو گرفتار کیا گیا، جس کے بعد 30 لڑکیوں اور لڑکوں کا، نوجوان ہے بالکل، یہ ینگ بچے ہیں جن کو استعمال کیا گیا، جس میں انہوں نے انکشاف کیا کہ جرمنی سے ایک جو کسی کے ذریعے ان کو فنڈنگ ملی تھی. انہوں نے کام یہ کرنا تھا کہ انہوں نے جو مذہبی پولیس ہے جو کہ سگریٹ اور پبلک مقامات کے اوپر یہ جو غلط چیزیں ہیں ان کو روکتے ہیں، تو ان کے سامنے سگریٹ آپ لوگوں نے پینی ہے، اور جب وہ آپ کو روکے تو آپ کو ہاتھ نہ بھی لگائیں تو آپ نے وہاں پہ نیچے لیٹنا شروع کر دینا اور چیخو پکار شروع کر دینی ہے، اور وہاں پہ جو دوسرے گروپس ہیں وہ آ کے احتجاج شروع کر دیں گے. اس طرح کا کام جو ہے، اور تہران کے اندر بھی بڑے پیمانے پہ گرفتاریاں ہوئی ہیں. ان گرفتاریوں میں بھی یہ نوجوان کی ملوث نظر آئے ہیں. بتانا ایکچولی انٹرنیشنل میڈیا پہ یہ چاہ رہے تھے کہ یہاں پہ ماحول بڑا خراب ہے، لیکن ناظرین وہاں پہ انہوں نے بڑے کم وقت میں، جس طرح سے پاکستان نے جو آزاد کشمیر کا علاقہ ہے وہاں پہ ہونے والے احتجاج جو ہیں ان کو دانشمندی سے کنٹرول کیا تھا. بالکل ایران نے بھی ان احتجاج کی اور یہ دیگر معاملات جو ہیں مہنگائی کے حوالے سے جو چیزیں ہو رہی تھیں ان کو بہت زبردست طریقے سے کنٹرول کر لیا ہے. اب مجھے یہ لگتا ہے ناظرین کہ امریکہ جو یہ کر رہا تھا جی کہ مظاہرین کے اوپر گولی چلائی گئی تو ہم یہاں پہ اپنی فوج اتار دیں گے، ہم یہاں پہ حملے کریں گے، تو اب ان کے پاس یہ جواز تو رہا کوئی نہیں، کیونکہ ان کے مطالبات مان کے انہوں نے معاملات کو کلوز کر دیا. لیکن دوسری جانب امریکہ جو ہے وہ تیاریاں کیے بیٹھا ہے، جو مرضی ہو جائے. اب انہوں نے پلاننگ یہ کری کہ وینزویلا کے بعد اب انہوں نے ایران کو نشانہ بنانا ہے، اور ایران ناظرین اس وقت اس پورے معاملے کے اندر نہ صرف اس کو اچھی طرح سے دیکھ بھی رہے بلکہ مکمل طور پہ تیار بھی ہے کہ کیسے انہوں نے امریکہ کو اس کا جواب دینا ہے. پہلے ہی انہوں نے وارننگ دے رکھی کہ اگر امریکہ نے ان پہ حملہ کیا تو پھر خطے کے اندر موجود جو امریکہ کے 32 سے 36 فوجی اڈے ہیں ان کو وہ نشانہ بنائیں گے اپنی پروکسیز کے ذریعے بھی اور خود بھی. تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.